अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से जो मदनी तहज़ीब हमें अता फ़रमाई थी, उसमें जब तक हम रहे दुनिया हमारी तहज़ीब को रश्क की निगाह से देखती रही। लेकिन जब से हमने उस तहज़ीब से रूगर्दानी शुरू की है, ऐसे ऐसे वाक़यात सामने आने लगे हैं कि मेरा ख़्याल है कि गैर मुस्लिम भी सोचते होंगे कि ये कैसा मुआशरा है। कराची से ये दूसरा वाक़या सामने आया है। एक अदाकारा जो तन्हा एक फ़्लैट में रहती थी, अंदाज़ा कीजिए कि उसकी लाश उस वक्त दरियाफ़त होती है जब उसको मरे हुए 3 हफ़्ते गुज़र चुके हैं और 1 माह भी रिपोर्ट हो रहा है। नाज़रीन, सोचना पड़ेगा कि क्या क्या ऐसे हालात पेश आ रहे हैं आज की नौजवान नस्ल को। सिर्फ 32 साल उसकी उम्र है, डॉक्टर्स की फैमिली से उसका ताल्लुक़ है, लाहौर में उसके वालिदैन रहते हैं। अब जबकि पुलिस ने उसके वालिदैन से राब्ता किया है तो उन्होंने लाश लेने से भी इनकार कर दिया है। अंदाज़ा करें, बाप, भाई, वालिदा किस चाव से अपनी बच्चियों को पालते हैं, तालीम दिलाते हैं, उनको कांटा चुभ जाए तो सारी सारी रात तड़पते रहते हैं। ये इतना फासला, इतनी दूरी, इतनी गैरियत के लाश तक लेने के रवादार नहीं है। नाज़रीन इकराम, ये इस तरह के वाक़यात हमारे मुआशरे में पेश आने शुरू हो गए हैं। मैं कुछ इस्लामिक तनाजुर में देखना चाहता हूँ कि मैं भी देखूँ, आप भी गौर करें कहाँ कहाँ हमसे वो गलती हो रही है जिसका नतीजा इस कदर हौलनाक और इबरतनाक हमारे सामने आ रहा है, खौफनाक नतीजा सामने आ रहा है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले हमारा वो रिश्ता कमज़ोर हो गया है जो वालिदैन और औलाद का रिश्ता है, जो रिश्ता रिश्तेदारों के साथ हमारा रिश्ता है। देखिए, ये लड़की अकेली अगर वहाँ रह रही है तो वालिदैन की बात इन्हें माननी चाहिए थी और वालिदैन को भी उसको वो स्पेस देनी चाहिए थी जो जायज़ हाथ में रहते हुए उसकी बनती थी। यहाँ ये रिश्ता कमज़ोर हुआ नाज़रीन इकराम, वो अकेली जाके रहने लग गई। यहाँ सबसे बड़ा सबक ये सामने आया है कि आपके सिर्फ दुनिया में अपने ही अपने होते हैं, आपका अपना खून ही अपने काम आता है। आपके इंस्टाग्राम पर कई मिलियंस फॉलोअर होते हैं, लेकिन आपके साथ खड़ा होने वाला, आपकी खैर खबर रखने वाला सिर्फ अपना रिश्तेदार ही होता है, वालिदैन ही होते हैं। ये फॉलोअर्स अगर 9 माह तक भी आप कोई पोस्ट नहीं करते, आप गायब रहते हैं, तो इन्हें कख परवाह नहीं होती। ये किसी और को फॉलो कर चुके होते हैं, ये किसी और से अपने ताल्लुक़ की पींगें बढ़ा चुके होते हैं। हैरतनाक बात ये भी है कि पिछले साल से ये खातून किराया नहीं दे रही थी और बिल आखिर जब इसके खिलाफ केस किया गया और बैलफ के ज़रिए से छापा मारा गया तो पता चला इसको तो फौत हुए ही 3 हफ्ते गुजर चुके हैं। नाज़रीन, दूसरा इस्लाम का अहम तरीन सबक जो सामने आता है, यानी पहला ये कि वालिदैन की फर्माबरदारी और रिश्तेदारों से जुड़ के रहना, सिला रहमी जो इस्लाम ने हमें सिखाई है, इस कदर अजीमुशान इसके फ़ज़ाइल हैं। सिला रहमी का मतलब क्या है कि रिश्तेदार एक दूसरे के टच में रहें, राब्ते में रहें, उनसे बाखबर रहें, उनसे हुस्न सलूक करते रहें, बेखबर ना हो, गाफिल ना हो। गैर मुस्लिम रिश्तेदारों से भी नबी कायनात ने हुस्न सलूक का हुक्म दिया है। अब जब हमने इसको छोड़ा है तो अंदाज़ा करें, 9 माह कोई जवान लड़की है, ठीक है, अगर कोई ऐसा पॉइंट आ गया था जिसमें डिस्प्यूट हो गई थी, जिसमें फैमिली के साथ कोई मसला बन गया तो फैमिली को भी यानी ये इजाज़त शरीयत नहीं देती कि आप उनसे राब्ता ही तोड़ दें। आजकल हमारे यहाँ होता है, हमने जी बच्ची को आग कर दिया है, बच्चे को आग कर दिया है, फिर बच्ची और बच्ची के मामले में भी बड़ा फ़र्क होता है। बेटा हो तो वो गलती कर भी ले तो उसको माफ़ कर देते हैं, बेटी हो तो कहते हैं कि ये हमारी तरफ से मर गई है। ये कोई शरीयत नहीं है कि आप रिश्तेदारी छोड़ दें। नबी अलैहिस्सलाम का हुक्म है, जो तुमसे तोड़ता है उसके साथ भी तुमने जोड़ के रखना है। तो ये दूसरी बात। तीसरी बात नाज़रीन इकराम, ये जब से हमने एक लफ्ज़ ढूंढा है ना, प्राइवेसी, ये मेरी प्राइवेसी है। बच्चे कहते हैं, वालिदैन को कहते हैं ये हमारी प्राइवेसी है, ये हमारे कमरे में कोई नहीं आएगा, ये हमारी प्राइवेसी है, ये फलां चीज़ हमारी प्राइवेसी है, कोई हमारी प्राइवेसी में दखल ना दे। अब ये प्राइवेसी इस कदर बढ़ गई है कि कोई पड़ोसी अपने पड़ोसी को नहीं जानता, कोई हमसाया अपने हमसाये को नहीं जानता। हालांकि हमसायगी के बारे में जो हमारे दीन ने, हमारी तहजीब ने, हमारे कल्चर ने हमें हदायत दी थी, अल्लाह की कसम है कि जब तक वो हमारे महल्ले थे जिसमें सारे महल्ले वाले एक दूसरे को जानते थे, किसी के घर में अगर कोई सालन नहीं पका तो कहीं से
سالن بھی آ جاتا تھا، اور کہیں کوئی بیمار ہے ضرورت مند ہے تو سب کو پتہ ہوتا تھا، سارے پہنچ جاتے تھے، کسی کی بھینس بھی بیمار ہوتی تو دو چار وہاں بھی پہنچ جاتے تھے۔ اس سے ہم نے جان چھڑا لی پرائیویسی کے نام پر۔ اب ہم ان محلوں سے اٹھ گئے، رشتہ داروں کو چھوڑ کے ہائی سوسائٹی میں چلے گئے، اپنا سٹیٹس اپڈیٹ کر لیا ہم نے۔ اب پڑوسی کو نہیں جانتا، رشتہ داروں کو ہم اس قابل سمجھتے نہیں ہیں کہ وہ رابطہ کریں۔ چنانچہ اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اب جب ہم پہ کوئی مصیبت آتی ہے، ہم گر جاتے ہیں، ہمارے پاس موت کا فرشتہ آ جاتا ہے، تب بھی ہماری لاشیں دریافت نہیں ہوتی۔ وہ خوفناک مرحلہ جو ہم سنتے ہیں قبر میں ہمیں کیڑے کھائیں گے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اب تو ہم زمین پر پڑی ہوئی لاشوں کو کیڑے کھاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں اور ہمیں کسی کو پتہ نہیں ہے۔ تو یہ دوسری بات جو ہے، یعنی والدین کی نافرمانی نہیں کرنی، رشتہ داروں سے تعلق ہر صورت میں رکھنا ہے، دونوں طرف سے رکھنا ہے۔ بیٹی بیٹا اگر کسی وجہ سے ناراضگی ہے تو والدین بھی ان پر فرض ہے کہ رابطہ رکھیں، یہ رکھنا ضروری ہے۔ اور تیسری بات کہ ہمسایوں سے جو تعلق ہمیں اسلام نے اور دین نے سکھایا تھا وہ بھی ہم نے چھوڑ دیا ہے۔ آخری اور سب سے اہم بات نبی علیہ السلام کا یہ فرمان ہمیں یاد رکھنا چاہیے، اس وقت بہت زیادہ ابھر کے یہ سامنے آیا ہے اور بہت زیادہ یعنی ان موجودہ حالات میں ہمارے لیے مشعل راہ بن کے آیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو چیزوں سے منع فرمایا ہے۔ کون سی دو چیزیں ہیں؟ ایک تو اکیلا کوئی شخص سفر کرے تو اس سے بھی منع فرمایا ہے، حتی الامکان دو لوگوں کو سفر کرنا چاہیے، تین لوگ ہوں تو بہت ہی اچھا ہے، یعنی یہ مستحب ہے۔ کوئی ایمرجنسی ہو، کوئی ضروری ہو، کوئی مجبوری ہو تو اکیلے سفر کیا جا سکتا ہے، لیکن نبی علیہ السلام کی اپنی امت کے ساتھ جو مہربانی، جو شفقت تھی، جو آپ رحمت للعالمین تھے، آپ نے انہی جو چیزیں ہیں ان کی بنا پر فرمایا تھا کہ اکیلے سفر نہ کرو، اور یہ بھی فرمایا کہ اکیلے کہیں رات نہ گزارو۔ اس کی تشریح میں علماء اکرام نے لکھا ہے کہ چونکہ رات کے وقت کوئی چور آ سکتا ہے، کوئی بیماری آ سکتی ہے، انسان وحشت زدہ ہو سکتا ہے، خوف زدہ ہو سکتا ہے، اور خاص طور پر خواتین جو ہیں وہ ان چیزوں کو زیادہ اثر لیتی ہیں، تو کوئی تنہائی میں سوئے بھی نہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ نبی رحمت للعالمین کہاں کہاں ہمارے ساتھ شفقت فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ ساری جو میں نے باتیں کی ہیں دین کی روشنی میں، اگر ان پر عمل ہو رہا ہو، مجھے بتائیے پھر اس طرح کا کوئی واقعہ پیش آ سکتا ہے؟ کوئی والدین یہ برداشت کر سکتے ہیں کہ اپنی بیٹی سے 7 سال سے مقاطع کر کے بیٹھے رہیں اور لاش لینے سے انکار کر دیں؟ یہ کوئی شریعت نہیں سکھاتی۔ اور کوئی بیٹی یہ گوارا کر سکتی ہے کہ وہ پیدا کرنے والے اور تعلیم دلانے والے اور سارے اس کے نخرے اٹھانے والے والدین سے وہ روٹ کے کہیں جا کے بیٹھ جائے، کسی بھی نام پر بیٹھی ہو، خواہ اپنی آزادی کے نام پر یا کسی جدید نعرے کے نام پر؟ تو یہ بھی نہیں بنتا۔ اور پھر اگر پڑوسی جو نبی علیہ السلام نے ہمیں حکم دے رکھا ہے اس پہ عمل کر رہے ہوتے تو یہ کیفیت نہ بنتی۔ اور پھر جو آخری بات ہے کہ تنہائی کے حوالے سے نبی علیہ السلام کی جو تعلیمات ہیں یہ آج اپنے بچوں کو بھی بتائیے، سب کو بتائیے، پلٹ آئیے اس سے پہلے کہ اللہ نہ کرے یہ کلچر عام ہو جائے کہ لاشیں اس طرح برآمد ہوا کریں، کوئی سال کے بعد، کوئی 6 ماہ کے بعد، کوئی 3 ماہ کے بعد، کوئی 3 ہفتے کے بعد، کوئی 3 دن کے بعد۔ یہ کلچر عام ہونے سے پہلے پلٹ آئیے اپنی اصل کی طرف، اپنے دین کی طرف۔ اسی میں ہماری دنیا کی کامیابی ہے، اسی میں آخرت کی کامیابی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔